बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। जो क्रिकेट शायकीन है और जो पाकिस्तान की क्रिकेट डेफिनेटली इन पर इंटरेस्ट रखते हैं, तो मेरी ख़ुद भी दुआ है। और अभी मैच शुरू हो चुका है अहमदाबाद में, और पाकिस्तान और भारत का। भारत ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फ़ैसला किया। दुआ तो यही है कि अल्लाह पाकिस्तान को ये मैच जिता दे। और क्योंकि इस मौके पर जब मुल्क के अंदर से और मुल्क के बाहर से कोई इतनी अच्छी ख़बरें हमें मौसूल नहीं हो रही, तो इस मौके पर अगर ये खुशी की खबर कोई मिल जाए तो डेफिनेटली बेहतर होगा। दूसरा, इस व्लॉग में मैंने आपको गज़ा और फ़लस्तीन और इसराइल से मुतल्लिक़ भी आपको खबरें देनी। मैं थंबनेल में इसलिए उसको नहीं लिख सका क्योंकि हमें प्रॉपर वार्निंग मिल चुकी है कि हर उस यूट्यूब चैनल और फेसबुक चैनल को बंद कर दिया जाएगा जो गज़ा की सूरत हाल से मुतल्लिक़ अपडेट करेगा। तो मगर हम इतनी वो कहते हैं ना बेगैरती का मज़र नहीं कर सकते, तो हमने वो चीज़ें तो आपको डेफिनेटली बतानी है, तो वो भी आपको उस इन्फॉर्मेशन से मुतल्लिक़ भी आगाह करूँगा। तो दीगर पहले ज़रा पाकिस्तान की खबरें, लेकिन अहम तरीन खबरों से मुतल्लिक़ मैं ज़रा आपको बता दूँ। अच्छा जी, ख़ावर मनीका साहब, आपको पता जो इस वक्त एंटी करप्शन की हिरासत में, और जिनकी ज़मानत भी नहीं हो रही और होने भी नहीं दी जा रही, और इनको एयरपोर्ट से गिरफ़्तार किया गया था। और बुशरा बीबी के वो साबिक़ शौहर हैं, इमरान खान साहब की मौजूदा बीवी बुशरा बीबी के साबिक़ शौहर हैं ख़ावर मनीका साहब। उन्हें ख़बर है कि तोड़ लिया गया। और अब ज़रा कन्फर्मेशन की हद तक बात है। मज़े की बात ये कि 3 दिन पहले जावेद चौधरी साहब ने भी यही बात बताई थी कि घर का एक बंदा, और फिर दीगर पेश गोइयाँ भी आई थी, यानी टीज़र टेस्टर दे के, ताकि पता चले कि रिस्पॉन्ड क्या है इस चीज़ पर, और जहन साजी भी इसी बहाने हो जाए। तो जावेद चौधरी साहब बता चुके कि अनकरीब घर का एक बंदे की की एक स्टेटमेंट आ रही है। और अब ये ख़बर है कि ये ख़ावर मनीका साहब है, बुशरा बीबी के साबिक़ शौहर। मुनासिब वक्त का इंतज़ार किया जाएगा जी, और इस हफ़्ते या अगले हफ़्ते उनकी या तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जाएगी या वीडियो बयान उनका जारी होगा। और मंसूर अली खान ने से भी इससे मिलती जुलती ही बात की थी। और अब ये वीडियो बयान जो है, ज़ाहिर बात है इसमें ज़ाती मामलात भी होंगे, कुछ पॉलिटिकल मामलात भी होंगे। मुझे और आपको अंदाज़ा है इनके मुंह से क्या निकलवाना है, क्या करवाना है, लेकिन अल्टीमेटली ये है, इनके मुंह से निकलवाने का तो मोहर तस्दीक की जाएगी ना, मोहर सब्त की जाएगी, तस्दीक की मोहर सब्त की जाएगी। तो बुशरा बीबी को तोड़ा जाएगा, फिर उनका इमेज ख़राब किया जाएगा, और फिर एक गलीज़ किस्म की कैंपेन चलेगी। जितना पाकिस्तान की सियासत को और मौजूदा हालात को मैंने समझा, उसमें तो मुझे इसके अलावा कुछ चारा नज़र नहीं आ रहा। तो बहरहाल बुशरा बीबी के शौहर ख़ावर मनीका साहब हैं, उनसे मुतल्लिक़ है कि वो अब ज़ाहिर बात है आज़ादी लेनी है। बेटों के ऊपर भी है, बेटी के ऊपर भी FIR है, और साबिका बीबी के ऊपर भी है। तो कुछ ना कुछ तो उनके मुंह से लेना है, ताकि वो PTI के इमेज को या बुशरा बीबी के इमेज को कोई दागदार किया जा सके। तो अब ये ख़बरें बहुत क्लोज़ टू रियलिटी आना शुरू हो चुकी हैं। ठीक है जी। उधर बिलाखिर ATC के जो जज हैं, एंटी टेररिस्ट कोर्ट के लाहौर के जज हैं, उन्होंने बड़े समन जारी किए और फिर उन दोनों को तलब भी कर लिया। मरियम औरंगज़ेब साहिबा साबिक़ वज़ीर इत्तलात हैं, लेकिन मौजूदा सेक्रेटरी इत्तलात हैं मुस्लिम लीग नून की, और साबिक़ वज़ीर हैं जावेद लतीफ़ साहब। इन दोनों को दहशतगर्दी के मुकदमे में अदालत ने पेश किया था, बार बार समन दिए थे, दोनों आज पेश हुए हैं। और इन दोनों पर इल्ज़ाम जो है, आपको शायद याद हो, ग्रीन टाउन थाने में ये FIR है। इन्होंने इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ ना मजहबी मुनाफ़रत के हवाले से बहुत ही गंदी किस्म की कैंपेन की थी, और मजहबी जज्बात उभारे गए थे, और PTV तक पर ये चली थी, और जिसमें पता नहीं क्या क्या कहा गया इमरान खान साहब को। और फिर वो ज़ाहिर बात है, वो सऊदी अरब उम्रे के अंदर जो हुआ था ना मरियम औरंगज़ेब का, उसका वो एक सर्टन बदला तो उन्होंने लेना था। फिर इमरान खान साहब पर वज़ीराबाद पर हमला भी हुआ था इसके बाद। तो इस पैरा पर यह FIR दर्ज हुई थी। पुलिस ने इनकी हुकूमत में ही ATC की अदालत में कहा था कि नहीं, हमें कुछ चलान नहीं देना, तो इस केस को दाखिल दफ्तर कर दे। लेकिन जज साहब ने कहा नहीं, मुझे मैरिट देखना है। तो बार बार इनको किया, तो फिर आखिर आज इन्होंने सरेंडर किया है। और इस दौरान मरियम औरंगज़ेब ने मीडिया से गुफ्तगू की, वो बड़ी अजीब गुफ्तगू, बहुत अजीब गुफ्तगू, कहते हैं ना कुछ लाशऊरी गुफ्तगू उन्होंने की है, या वो गुफ्तगू की है जो इनकी प्राइवेट मीटिंग्स के अंदर होती है, क्योंकि ये शहबाज शरीफ साहब के बहुत करीब है, बहुत ही ज़्यादा करीब है शहबाज शरीफ साहब के। और वो कहती है कि नवाज़ शरीफ साहब को तो चौथी दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बनने की ज़रूरत ही नहीं है। ये मरियम औरंगज़ेब साहबा कह रही हैं, सेक्रेटरी इत्तलात। इसका मतलब है ये पॉलिसी स्टेटमेंट दे रही है अपनी पार्टी की। उन्होंने कहा नवाज़ शरीफ साहब को चौथी दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बनने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल बनाने की ज़रूरत है। तो समझ लें कि ये बयानिया ख़ुद बनाना शुरू हो गए हैं, और मतलब दिफा कर रहे हैं कि नवाज़ शरीफ वज़ीर-ए-आज़म ना भी बने तो मुस्लिम लीग जो नून है ना, वो पाकिस्तान का मुस्तकबिल बनाएगी। और ये तो कुछ दिन पहले ख़ुद ही कह रहे थे कि पाकिस्तान को वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ की ज़रूरत है,
اب ایک ہی شخص بچا سکتا ہے پاکستان کو، وزیر اعظم نواز شریف چوتھی بار، خود شہباز شریف صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے. تو یہ اچانک سیکٹری اطلاعات بول کے کون سی پالیسی اسٹیٹمنٹ دے رہی ہیں؟ اور پھر وہ باتیں درست ہوئی نا کہ نواز شریف صاحب کمپرومائز ہو کے آ رہے ہیں. اور یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ ایک ڈیل کے تحت آ رہے ہیں. یہ تو بات اب ان کے اپنے دوست احباب بھی سارے کہتے ہیں. تو کمپرومائز ہو کے سر جو کہیں گے سر تسلیم خم ہے، ایک باری میں نوان دو، کچھ نہیں تو الیکشن کی کمپین ہی چلانا، جو وزیر اعظم بھی نہیں بنانا. جو ظاہری بات ہے اسٹیبلشمنٹ کو بھی کسی صورت یہ قبول نہیں ہے، شہباز شریف صاحب قبول نہیں، کیونکہ کتنی باری اسٹیبلشمنٹ دیکھ لے گی. تو پھر یا یہ بے وقوف ہیں یا اسٹیبلشمنٹ بے وقوف کہلائے گی اگر ایسا ہے. تو بہرحال یہ بات ان کی جانب سے آنا یہ بہت ہی معنی خیز ہے، بہت ہی معنی خیز ہے کہ ہمیں چوتھی بار وزیر اعظم نواز شریف کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. نواز شریف چوتھی بار وزیر اعظم نہ بنے کوئی ایشو نہیں ہے. ہمارا مسئلہ دوسرا ہے، ہم نے مستقبل ملک کا بنانا. تو یہ بڑی بات ہے اور یہ لوگ خود کہتے ہیں. یہ لاشعوری گفتگو ہے جو شاید میرے خیال ہے جو اندر انسائیڈ میٹنگز کی ہے وہ اب یہ لوگ شیئر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اس کے بعد میں ذرا وہ خبریں ذرا تھوڑی سی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں حماس کے حوالے سے. ٹیکنیکلی حماس نے اپنا گول، اپنا ہدف مکمل طور پر پورا کر لیا ہے. خبر یہ ہے کہ سعودی عرب نے وہ جو اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے ایک پروسیس سٹاک رکھا ہوا تھا نا، ایک تسلیم کرنے کے بعد ایک پروسیس سٹاک کا سیشن تھا، اس کو انہوں نے روک دیا ہے سعودی عرب نے. اسی وجہ سے یہ سارا حماس کی جانب سے، فلسطین کی جانب سے اسرائیل کو سبق سکھانے کی کوشش کی گئی تھی کہ سعودی عرب جب ہو گیا تو پھر رہ کچھ نہیں جاتا. اور ان حالات میں سعودی عرب یہ صورتحال افورڈ بھی نہیں کر سکتا. تو سعودی عرب نے اس پیس پروسیس یا وہ تسلیم کرنے والا جو پروسیس ہے نا اس کو روک دیا ہے کہ ہم ابھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کر سکتے، اس سلسلے میں کوئی گفتگو نہیں ہو سکتی. حالانکہ یہ باتیں نیتن یاہو صاحب خود کہہ چکے کہ عنقریب سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا ہے، ہمارے وہ ہوں گے. اور یہ بہت بڑی وکٹری ہے حماس کی، اور کوئی شک نہیں حماس و فلسطین کی وکٹری، اور اسرائیل نے لوز کیا. اور اب تو سعودی عرب نے بھی یہ کر دیا. تو یہ بات بڑی بات ہے کیونکہ سعودی عرب اگر تسلیم کر لے گا نا پھر سب تسلیم کر لیں گے، خود پاکستان بھی تسلیم کر سکتا ہے. امہ کو لیڈ کرتے ہیں نا یہ سعودی عرب والے. جی ہاں، خادم حرمین شریفین. جب خادمین حرمین شریفین ہی اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے تو پاکستان کے پاس کیا لاجک رہ جاتا ہے؟ کیا ہے آپ کے پاس اس ٹائم وہ قد کاٹ حوصلہ کہ سعودی عرب کے کرے؟ کیونکہ سعودی عرب نے اس سے پہلے بحرین کو بھی سعودی عرب نے تسلیم کروایا. بحرین کیا ہے؟ ان کی پکنک پوائنٹ ہے، پکنک ادھر ہی جا کے مناتے ہیں نا. سب پول کراس کیا بحرین آ گیا. تو بحرین نے جب اسرائیل کو تسلیم کر لیا، یو اے ای نے تسلیم کر لیا، تو یہ کون ہے؟ یہ سارے سعودی عرب کے بغل بچے ہیں. آخر میں ایک پروسیس تھا جس پہ سعودی عرب نے خود آنا تھا اور یہ وہ تھا. اس کی سب چیزیں سیٹلمنٹ تھی. جب یہ چیزیں سگنیچر کے قریب پہنچ گئی تو تب یہ حماس کا جو حالیہ اٹیک ہوا. تو یہ چیز ہے. تو ادھر جو وارننگ دی تھی حماس کو غزہ چھوڑنے کی، تو انہوں نے کہا مائی فوٹ، ہمیں ایسی کسی وارننگ کی ضرورت نہیں ہے. 24 گھنٹے کی جو وارننگ دی تھی تو حماس نے اور القاسم برگیڈ نے جواب دیا ہے کہ اگر ایسا کچھ ہو تو ہم اسرائیل کو نیست و نابود کر دیں گے. اوپر سے انٹرسٹنگ چیز ہے سعودی عرب نے بھی اس وارننگ کی شدید مخالفت کی. پوری دنیا، اقوام متحدہ، پوری دنیا اس وارننگ کی شدید مخالفت کری کہ آپ کیسے کسی کو کہہ سکتے ہیں کہ 24 گھنٹے کے اندر یہ علاقہ خالی کر دو. اور اب تک 2000 فلسطینی شہید ہوئے ہیں اور اینٹ کا جواب پتھر سے ہے. رات کو بھی تل ابیب پر حملہ کیا گیا ہے. بتایا جا رہا ہے یہ حملہ کر کے تل ابیب پہ کہ ہم آپ کی گردن تک پہنچ گئے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.